अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम कुछ दुआएं सीखते हैं। एक तरमजी की रिवायत है कि सोते वक्त की दुआ कौन सी हमें पढ़नी चाहिए। दोनों हथलियों को साथ मिलाकर सूरह अखलास, सूरह फलक और सूरह नास पढ़ें। यानी कुल हुवल्लाहु अहद, कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़ें और इस पे फूंक मारे और दोनों को अपने जिस्म पर जहाँ तक मुमकिन हो वहाँ तक फेरे, सर से चेहरे तक जहाँ तक हो सके पूरे हिस्से में फेरे। इस तरह 3 बार करना है। जब हम सोने चलते हैं तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, इसे हम आराम से कर सकते हैं और हर शख्स को ये याद होता है। एक सही बुखारी की रिवायत है कि अगर अच्छा या बुरा ख्वाब आए और अचानक आँख खुल जाए तो क्या करें। तो अच्छा ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से होता है। जब हम अच्छा ख्वाब देखते हैं तो वो अल्लाह ताला की तरफ से होता है। जो शख्स अच्छा ख्वाब देखे तो इस पर अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करे, यानी अल्लाह की तारीफ़ें बयान करे। अगर हम अच्छा ख्वाब देखें, कोई भी शख्स अच्छा ख्वाब देखे तो अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करे, यानी अल्लाह की तारीफ़ें करे, अल्लाह अल्लाह की बातें करे और अपने महबूब लोगों के सिवा किसी को न बताए। यानी ये ख्वाब अगर अच्छा देखे तो अल्लाह की खूब तारीफ़ें करे, अल्लाह की हम्दो सना करे और ये ख्वाब सिर्फ अपने महबूब यानी जो अपना सबसे प्यारा हो उससे बताए, सबसे न बताए। और अगर बुरा ख्वाब देखे तो 3 दफ़ा अपनी बाईं तरफ थूके, बाईं तरफ 3 दफ़ा थूके। शैतान और अपने इस ख्वाब की बुराई से 3 दफ़ा अल्लाह की पनाह मांगे, यानी अल्लाह से शैतान से अल्लाह से पनाह मांगे कि अल्लाह हमको शैतान से बचा। अगर बुरा ख्वाब देखे तो 3 दफ़ा पनाह मांगे अल्लाह से और यह ख्वाब किसी को ना सुनाए। अगर बुरा हमने ख्वाब देख लिया या किसी ने भी देख लिया तो अल्लाह से 3 दफ़ा पनाह मांगे और किसी को ना बताए। जिस पहलू लेटा हो, यानी अगर हम दाहिने करवट लेटे हों तो करवट को बदल लें, इसको बदल लें और अगर चाहे तो उठकर नमाज भी पढ़ लें। अगर हम कोई बुरा ख्वाब देखें तो शैतान को अपने इस ख्वाब की बुराई से 3 दफ़ा अल्लाह की पनाह मांगे और यह ख्वाब किसी को न बताए। अगर बुरा ख्वाब हमने देखा है तो किसी को न बताए। और जिस पहलू लेटा हो, अगर दाहिने पहलू लेटा है तो बाएं करवट हो जाए, अगर बाएं करवट लेटा है तो दाहिने करवट हो जाए। करवट को बदल ले और अगर चाहे तो उठकर नमाज अदा कर ले। और अगर नींद से हम बेदार हुए तो कौन सी दुआ पढ़ें। तो सही बुखारी की रिवायत है कि अगर नींद से बेदार हुए यानी जग गए तो सबसे पहले वज़ू करें। वज़ू करते वक्त अपना नाक 3 दफ़ा झाड़े, यानी खूब तेज इसको साफ करें, 3 दफ़ा झाड़े, क्योंकि शैतान नाक के बांसे में रात को गुजारता है। या अल्लाह, यानी शैतान जो है नाक के बांसे में वो रात को गुजारता है, तो इसीलिए 3 दफ़ा इसे झाड़े वज़ू करते वक्त। ये सही बुखारी की रिवायत है। कुरान और नमाज में वसवसा से बचाव की दुआ। जब हम कुरान पढ़ते हैं और नमाज़ पढ़ते हैं तो उसमें शैतान जो है वसवसे बहुत ज़्यादा डालता है और हम बहुत परेशान हो जाते हैं। तो उसमें कौन सी दुआ पढ़ें कि शैतान जो है नमाज और कुरान पढ़ते वक्त हमारे दिल में वसवसे न डाले। तो ये जो है सही मुस्लिम की एक रिवायत है कि सबसे पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इसका तर्जुमा है, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ शैतान मरदूद से। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ शैतान मरदूद से। हज़रत उस्मान बिन अबुल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने ऐसा ही किया। यानी हज़रत उस्मान बिन अबुल आस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी वसवसे कुरान पढ़ने में और नमाज़ पढ़ने में शैतान बहुत ज़्यादा वसवसे डालता था। तो उन्होंने फरमाया है कि
میں نے ایسا ہی کیا، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کو ہم نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ نے اسے مجھ سے دور کر دیا، یعنی شیطان کو مجھ سے دور کر دیا اور وسوسہ اب نہیں آتا ہے، یعنی وسوسے سے اللہ نے دور کر دیا۔ تو کتنی اچھی بات ہے، بہت ہی چھوٹی سی ہے۔ ہم جب کوئی بھی چیز پڑھنے چلتے ہیں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرتا ہوں یا کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان اور رحم والا ہے۔ یعنی یہ جو ہے شیطان کے وسوسے سے دور کرتا ہے، شیطان سے دور کرتا ہے۔ تو یہ تو بہت ہی چھوٹی سی دعا ہے اور ہمیں پڑھنا چاہیے اور سب کو یاد بھی ہوتا ہے۔ اب اگلی دعا ہے کہ مشکلات سے نجات کی دعائیں۔ جب ہمارے اوپر مشکلات آتی ہیں تو ہم کتنا پریشان ہو جاتے ہیں، تو وہ اس کی کون سی دعائیں ہیں جب ہمارے اوپر مشکلات، اور ہر انسان پر مشکلاتیں آتی ہیں، پریشانیاں آتی ہیں، تو یہ دعا جو ہے بہت ہی اچھی ہے۔ اللہ تعالیٰ جو ہے اس عظمت والی آیات اور دعائیں جو ہمیں ہمارے لیے بنائی ہے وہ بہت ہی بہترین بنائی ہے۔ تو ہم اس دعا کو پڑھتے ہیں، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لا الہ الا هو الرحمن الرحیم۔ صرف ایک لائن کی دعا ہے اور اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم والی آیات اور دعائیں یہ جو ہے بہت ہی بہترین ہیں اور ہمارے لیے بہت ہی مفید ہیں کہ ہمارے اوپر کوئی مشکلات آئے اس سے نجات پانے کے لیے یہ دعا ہم یاد کر کے رکھیں اور پڑھ لیں، کبھی بھی پڑھ لیں تو ہمارے اوپر سے مشکلات جو ہے وہ دور ہو جائیں گے۔ اور اس کا ترجمہ ہے، اور تمہارا معبود ایک ہی ہے، اس کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، وہ نہایت مہربان بہت رحم کرنے والا ہے۔ بے شک وہ رحم کرتا ہے۔ ہمارے اوپر کتنی بڑی مصیبتیں آ جائیں، کتنی بڑی پریشانیاں آ جائیں، مشکل کشا ہے، وہ ہماری پریشانیوں کو دور کرتا ہے، ہماری مصیبتوں کو دور کرتا ہے، اور ارحم الراحمین ہے، ہمارے اوپر وہ رحم بھی کرتا ہے، وہ 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے محبت کرتا ہے۔ تو کتنی اچھی دعائیں ہیں اور اسے ہمیں پڑھنا چاہیے، اور پڑھیں تو ہمارے لیے بہت ہی مفید ہے، بہت زیادہ۔ اور اس کے آگے ایک دوسری دعا ہے جو مشکلات کے حل کی دعا ہے۔ جب ہمارے اوپر کوئی بھی مشکلات آ جائے یہ دوسری دعا ہم پڑھتے ہیں، اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا۔ 2 لائن کی دعا ہے یہ صرف، اللہم لا سہل الا ما جعلتہ سہلا سہلا وانت تجعل الحزن اذا شئت سہلا۔ اس کا ترجمہ ہے، اے اللہ کوئی کام آسان نہیں ہے، سچ مچ اللہ کوئی آسان کام نہیں ہے، اے اللہ کوئی کام آسان نہیں ہے مگر وہی جسے تو آسان کر دے، اور تو مشکل کام جب چاہے آسان کر دیتا ہے۔ یہ بالکل سچ ہے کہ اللہ کتنی بڑی سے بڑی مصیبتیں لا دے، ہمارے اوپر ڈال دے، لیکن وہی رحم کرنے والا ہے، وہی ان مصیبتوں کو دور کرنے والا ہے، وہی اس مصیبت سے نجات دینے والا ہے، اور کوئی نہیں دے سکتا، کوئی نہیں دے سکتا، کیونکہ اللہ بہت بڑا مہربان ہے اور سب بندوں کا وہ سنتا ہے، چاہے ہم اسے یاد کریں یا نہ کریں وہ ہمیں یاد کرتا ہے، وہ ہماری ہر مشکل کو آسان بنا دیتا ہے۔ تو کتنی چھوٹی چھوٹی دعائیں ہیں، ہمیں امید ہے کہ آپ لوگ بھی پڑھیں گے اس دعاؤں کو اور اپنی مشکل کو آسان ہم کر لیں گے۔ ہم سبھی لوگ ان دعاؤں کو یاد کر کے اپنی مشکل کو ہم آسان کر لیں گے۔ تو اگر یہ دعائیں اچھی لگے تو آپ لوگ ہمیں لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بھی دبائیں تاکہ میں جو بھی چھوٹی چھوٹی ویڈیوز بناؤں وہ آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔